हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। आजीज़ो, आज 22 फरवरी 2026। आज बाद आज दोपहर शाम के इस वक्त मैं जर्मनी के शहर स्टुटगार्ट से आप सबको सलाम कहता हूँ और खुदा यीशु मसीह का शुक्र अदा करता हूँ जिसने आज के दिन तक हम सबको ज़िंदगी की ज़मीन पर रखा है और ज़िंदगी में फिर मौका दिया है कि मैं ऑनलाइन आप सबके साथ कलाम पाक की कुछ बात को शेयर कर सकूँ। आज मैं सीधो एक पंजाबी का गीत आपके सामने गाऊंगा और उसके अंदर एक शेर जो खुदा ने उसमें एडिशन मुझे दिया है वो भी गाऊंगा। हालेलुया। ये लीबिया में मेरा प्यारा बहुत ही अजीज़ भाई ब्रदर आबर सरफराज चर्च के एल्डर भी थे। वो बड़े ज़ोर से गाया करते थे मेरे साथ मिल करके। आज मैं उसको घर में गुनगुना रहा था तो मैंने सोचा कि क्यों ना आज मैं उसको गाऊं और अपने बहन भाइयों तक भी उस गीत के जरिए कलाम को पहुंचा सकूं। बस गुनाह तुम्हारे फानी बदनों में सुकूनत ना करे कि तुम उसके गुलाम बनो, क्योंकि गुनाह की मजदूरी मौत अजीजों। बहुत पुराना गीत है, गीतों की किताब के अंदर भी होगा, रूकी खुशी के गीतों में भी होगा। कानू मलियां शैतान दियां रावां तेरे यसु तेनू की आख्या तेनू की आख्या। हालेलुया। मैं गाता हूँ। कानू मलियां शैतान दियां रावां, कानू मलियां शैतान दियां रावां ते यसु तेनू की आख्या तेनू की आख्या। एक बार फिर। कानू मलियां शैतान दियां, शैतान की राहों का मतलब है गुनाह का रास्ता अजीजों। और इसके लिए रोमियो पहला बाब और उसकी 20-21 आयत से आप पढ़ सकते हैं। वहाँ पर 21 किस्म गुनाहों का जिक्र है और इन सब गुनाहों का नतीजा मौत है। कानू मलियां शैतान दियां रावां ते यसु तेनू की आख्या तेनू की आख्या। मां हवा नू शैतान आके मुंह बोलदा, मां हवा नू शैतान आके मुंह बोलदा। क्या बोला था? फल खा लेने की बदी दायो अखां खोलदा, फल खा लेने की बदी दायो अखां खोलदा। भुल जाओगे अदन दियां रावां ते यसु तेनू की आख्या तेनू की आख्या की आख्या। बस गुनाह तुम्हारे फानी बदन में सकूनत ना करे कि तुम उसके गुलाम बनो। अगर हम गुनाह के गुलाम हैं तो मसीह के साथ है अजीजों हमारा कोई रास्ता नहीं है। कद दिता बागों मान ते हैरान रह गए, गल्लां बीतियां दे नाल परेशान रह गए, गल्लां बीतियां दे नाल परेशान रह गए। भुल जाओगे दिन दियां रावां ते यसु तेनू की आख्या मैनू की आख्या। कानू मलियां शैतान दियां रावां ते यसु मैनू की आख्या तेनू की। मैनू तेनू असीसो सबको उसने क्या कहा? मुबारक मुकद्दस, हाँ मुबारक मुकद्दस है वो आदमी जो शरीरों की सलाह पर चलता नहीं। मुबारक मुकद्दस है वो आदमी जो
شریروں کی صلاح پر چلتا نہیں. مبارک مقدس ہے وہ آدمی جو پہلے قیامت میں شرکت کرے. مبارک مقدس ہے وہ آدمی جو پہلے قیامت میں شرکت کرے. ہے سپر دوسری موت کا یعنی آگ اور گندک کی جھیل کا. ہے سپر دوسری موت کا یعنی آگ اور گندک کی جھیل کا. نہیں ہوگا کوئی اثر, نہیں ہوگا کوئی اثر. کانو ملیاں شیطان دیاں راواں, کانو ملیاں شیطان دیاں راواں. تے یسو تینوں کی آکھیا, تینوں کی آکھیا. اے یسو تینوں کی آکھیا, تینوں کی آکھیا. جس میں مسیح کا روح ہے گناہ کی طرف سے مردہ ہے. جس میں مسیح کا روح ہے گناہ کی طرف سے مردہ ہے. پس اے عزیزو گناہ ہمارے بدنوں میں سکونت نہ رکھے, گناہ ہمارے بدنوں میں سکونت نہ کرے. کانو ملیاں شیطان دیاں راواں, او کانو ملیاں شیطان دیاں راواں. تے یسو تینوں کی آکھیا, تینوں کی آکھیا. ہالےلویا. مگر اس شہر میں یعنی نئے یروشلم میں کتے, جادوگر, حرام کار, ناباک اور جھوٹی بات کے گھڑنے اور پسند کرنے والے وہاں رہیں گے. خداوند کا پاک روح آج مجھے اور آپ کو یہ سکھاتا ہے کہ میں اور آپ جب تک میری اور آپ کی زندگی کا آخری سانس ہے یسوع مسیح کی راہوں پر, سچائی کی راہوں پر, پاکیزگی کی راہوں پر ہالےلویا چلتے جائیں, چلتے جائیں اور چلتے جائیں. ہم اس دنیا کے اندر پردیسی اور مسافر ہیں عزیزو, اور ہم چل رہے ہیں چلتے چلتے پاکستان سے لیبیا, لیبیا سے یورپ, اور اس کے بعد کہاں اس نے لے کے جانا ہے یہ ہم نہیں جانتے. عزیز یاد رکھو تم اس دنیا کے اندر پردیسی اور مسافر ہو, اور اپنے آپ کو پردیسی اور مسافر جان کر ان جسمانی خواہشوں سے پرہیز کرو جو روح سے لڑائی رکھتے ہیں, جس کا ذکر غلطیوں 5 باب اور اس کی 19 آیت میں لکھا ہے. 16 قسم کے جسم کے کام ہیں, اور ایسے کام کرنے والے ہرگز آسمان کی بادشاہی میں داخل نہ ہوں گے. خداوند کا پاک روح ہمیں آج کے اس گیت کے وسیلے سے ہالےلویا ہمیں برکت دے اور فضل دے کہ ہم اس راہوں پر چلتے جائیں, اس کی راہوں پر چلتے جائیں, چلتے جائیں, چلتے جائیں اور چلتے جائیں جب تک ہمارا وجود رہیں ہم سربسجود. ہالےلویا. تیری بندگی ہے فقط میرا ایک ہی مقصود, میرا ایک ہی مقصود. خداوند کا پاک روح عزیزو آپ سب کو کثرت سے برکت بخشے. آمین.